नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चूहों को कत्ल करने का हुक्म क्यों दिया? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों, दुनिया में चूहों की मुख्तलिफ अक़साम पाई जाती हैं, मगर आज की इस वीडियो के अंदर हम सिर्फ उन चूहों की बात करेंगे जो कि आम तौर पर घरों में पाए जाते हैं। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि चूहे किस कौम की मस्ख शुदा शक्ल हैं। चूहों से मुताल्लिक बहुत सारे सवालात जहन में आते हैं कि मजहब इस्लाम में चूहों को मारने का हुक्म क्यों दिया गया है। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में चूहे ने ऐसा क्या किया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसे मारने का हुक्म दिया। और चूहे का शैतान के साथ क्या ताल्लुक है? भारत के एक मंदिर में 20,000 चूहे रहते हैं, उन्हें मारना क्यों मना है? चूहे की पूजा करने वालों का क्या दावा है? हिंदू मजहब में चूहे को लेकर क्या अकायद पाए जाते हैं? इसके साथ साथ आपको ये भी बताएंगे कि ऐसा कौन सा तरीका है जिससे हम चूहों को ख़त्म कर सकते हैं या अपने घरों से चूहों को भगा सकते हैं। इन तमाम बातों के बारे में जानने के लिए आपसे गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक देखिएगा, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। दोस्तों, माहिरीन का मानना है कि चूहों से बढ़कर कोई और फसादी जानवर इस दुनिया में नहीं है, क्योंकि चूहा न छोटे को बख्शता है, न ही किसी बड़े की जान छोड़ता है। चूहे के सामने जो कुछ भी आता है वो उसको तबाह व बर्बाद करके रख देता है। चूहे के फसादी होने की मिसाल ये भी बताई जाती है कि जब किसी ऐसी तेल की बोतल के पास चूहा जाता है जिसे उसके मुंह तक रसाई नहीं होती, तो ये अपनी दुम उस बोतल के अंदर डाल देता है और फिर उस दुम को वो तर कर लेता है और फिर उसको चूस लेता है। इस तरह ये बोतल के अंदर जमा शुदा तमाम तेल को चूस कर पी जाता है। चूहे के फसादी होने पर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको कत्ल करने का हुक्म दिया। आप खा एहराम की सूरत में हरम शरीफ में क्यों ना हो या एहराम के बगैर, हर हालत में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको मारने का हुक्म दिया है। इसके अलावा हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सांप और बिच्छू वगैरह को कत्ल करने का भी हुक्म दिया है। चूँकि जिस तरह चूहा फसादी और फासिक जानवर है, इसी तरह सांप और बिच्छू वगैरह भी फासिक और फसादी जानवर हैं। और दूसरी वजह यह भी बताई जाती है कि चूहे ने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती की रस्सी काट दी थी, इसी वजह से उसको मारने का हुक्म दिया है। और इमाम अबू बकर अपनी किताब अहकामुल कुरान में लिखते हैं कि एक रात हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नींद से बेदार हुए तो देखा कि चूहे ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर में आग लगाने के लिए चिराग की बत्ती उठा रखी है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको मार डाला। और एहराम वाले और एहराम के बगैर वाले हर शख्स को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चूहे को मार डालने का हुक्म दिया है। सुनन अबी दाऊद में है कि एक मरतबा चूहे ने चिराग की बत्ती अपने मुंह में ले ली और उसको लेकर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने उसी मुसल्ले पर आ गया जिस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ फरमा थे, और मुसल्ले का वो हिस्सा जिस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सजदा किया करते थे वो हिस्सा जल गया। इसी तरह इमाम हाकिम ने हज़रत इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से ये रिवायत नकल की है कि एक मरतबा चूहे ने चिराग की बत्ती अपने मुंह में उठा ली तो एक लौंडी उसको झटकने लगी, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको मना कर दिया, तो वो चूहा वो बत्ती लेकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मुसल्ले पर आ गया। हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जब तुम सोने का इरादा करो तो चिराग गुल कर दो, यानी इसको बुझा दिया करो, क्योंकि शैतान इन जैसों को ऐसे काम करने का हौसला देता है। और मुस्लिम शरीफ की एक रिवायत है कि हुजूर अलैहिस्सलाम ने हुक्म दिया कि सोते वक्त आग बुझा दिया करो। इसकी वजह यह बताई है कि फसादी चूहे घर में आग लगाकर घर वालों को जलाना चाहते हैं। लिहाजा ये भी जान लीजिए कि बुखारी और मुस्लिम शरीफ में हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मरवी है कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि बनी इसराइल की एक तो उम्मत गुम हो गई थी, मालूम नहीं थी कि वो कहाँ है, और मुझे इसके सिवा और कोई और बात नजर नहीं आती कि वो लोग जो उनकी उम्मत गुम हो गई थी यही चूहे हैं। उन्होंने मस्ख होकर ये शक्ल इख्तियार कर ली है। तुम देखते नहीं कि जब उनके सामने ऊँटनी का दूध रखा जाए तो बनी इसराइल की तरह उनको ये नहीं पीते, और अगर उनके सामने बकरी का दूध रखा जाए तो वो घटाघट पी लेते हैं, क्योंकि बनी इसराइल पर ऊँटनी का दूध और गोश्त हराम था और बकरी का दूध और गोश्त हलाल है। इसलिए चूहों का ऊँटनी के दूध से एतराज़ करना, यानी उनको ना पीना, और बकरी के दूध को गोश्त को खा पी लेना, इस बात की दलील है कि ये चूहे बनी इसराइल की कौम की मसख शुदा शक्ल है। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने 3 मंजिलें बनाई थी। नीचे की मंजिल में जंगली जानवर, परिंदे और हशरातुल अर्ज़ को रखा गया था, और दरमियानी मंजिल में सवारी के जानवर और चौपाए थे, जबकि ऊपर वाली मंजिल में हज़रत नूह अलैहिस्सलाम, उनके ताबीन, उनके फर्माबरदार और सामान ज़रूरत था। चूहा भी इसी कश्ती में मौजूद था। जब चूहा कश्ती के किनारे पर आकर उनके लंगर की रस्सियों को काटने लगा
تو اللہ تعالیٰ نے حضرت نوح علیہ السلام کو حکم دیا کہ شیر کی دونوں آنکھوں کے درمیان چوٹ ماریں۔ حضرت نوح علیہ السلام نے ایسا ہی کیا، جس سے ایک بلّا اور ایک بلی نکلی اور ان دونوں نے چوہے پر حملہ کر کے اسے رسی کاٹنے سے باز رکھا۔ دوستو، اس لیے اسلام نے اس کو مارنے کا حکم دیا ہے۔ آپ میں سے بہت کم لوگ جانتے ہوں گے کہ ہندو چوہوں کی بھی پوجا کرتے ہیں۔ بھارتی ریاست راجستھان میں کرنی ماتا معروف ہندو دیوی کا ایک مندر ہے، جس میں 20,000 سے زیادہ چوہے رہتے ہیں۔ لوگوں نے ان کو ختم کرنے کے بجائے انہیں کھلانا پلانا شروع کر دیا اور وہ ان کی پوجا کرتے ہیں۔ ان چوہوں کے متعلق پجاریوں اور یہاں کے مقامی افراد نے 2 عجیب و غریب قسم کی کہانیاں گھڑی ہوئی ہیں۔ کچھ لوگوں کا کہنا ہے کہ پرانے وقتوں میں جب تمام بچے پیدا ہوتے تھے تو وہ چوہے ہوتے تھے، اور یہ انہی میں سے ہیں جو باقی بچ گئے ہیں۔ دوسری حیران کن کہانی میں یہ بتایا جاتا ہے کہ 20,000 فوجی ہیں جو کہ مندر کی حفاظت کے لیے تعینات کیے گئے ہیں۔ مندر میں ان کی حفاظت اور شکاری جانوروں، بلی اور پرندوں سے بچانے کے لیے جنگلے اور باڑ وغیرہ بھی لگائے گئے ہیں، اور ان 20,000 چوہوں میں سے کچھ سفید رنگ کے چوہے بھی موجود ہیں، اور پجاری ان سفید چوہوں کو خاص طور پر مقدس مانتے ہیں۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ چوہے دراصل کرنی ماتا اور ان کے بیٹوں کا اوتار ہیں، اور وہ چوہوں کو دیکھنا اور ان کی دیکھ بھال کرنا اپنے لیے باعث خیر و برکت سمجھتے ہیں۔ جو شخص مندر میں چوہوں کی پوجا کے لیے آتا ہے وہ چوہوں کے لیے دودھ، مٹھائیاں اور دیگر کھانے پینے کی اشیاء ساتھ لے کر آتا ہے۔ لیکن دوستو، یاد رکھیے، مذہب اسلام میں چوہوں کا شرعی حکم یہ ہے کہ ہر قسم کے چوہوں کا گوشت کھانا حرام ہے اور ان کا جھوٹا مکروہ ہے۔ اور امام ابن شہاب زہری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ چوہوں کا جھوٹا کھانا مکروہ ہے، کیونکہ چوہوں کا جھوٹا کھانے سے اذیان یعنی ڈائمنشیا، بھول جانے کا مرض پیدا ہو جاتا ہے۔ اور امام بخاری نے حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ سے ایک روایت نقل کی ہے کہ حضرت میمونہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ ایک مرتبہ گھی میں ایک چوہا گر گیا اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ان کے متعلق پوچھا گیا، تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ چوہے اور اس کے پاس کے گھی کو پھینک دو اور باقی گھی استعمال کر لو۔ اگر چوہا گھی میں گر کر مر جائے اور وہ بھی پگھلا ہوا گھی، اس سے سارا گھی ناپاک ہو جائے گا، اور اسے کھانے کے علاوہ دیگر کاموں مثلا چراغ وغیرہ جلانے کے لیے استعمال کرنا جائز ہوگا۔ اور اگر گھی جمع ہوا ہو تو اس صورت میں چوہے کے ارد گرد کے گھی کو نکالنے کے بعد باقی گھی کو گھر میں کھانے پینے کے تمام کاموں میں استعمال کرنا جائز ہوگا۔ دوستو، آئیے بات کرتے ہیں چوہوں کی، کہ چوہوں کو اپنے گھر سے نکالنے کے لیے کون سا طریقہ اپنایا جا سکتا ہے۔ ماہرین حیوانیات کا کہنا ہے کہ اگر پیاز کو کاٹ کر چوہے کے بل کے سامنے رکھ دیا جائے تو چوہا اس کو کھائے گا اور فوراً مر جائے گا۔ بلکہ ناظرین، جس گھر میں سانپ، بچھو، لال بیگ، مکڑی اور چوہے وغیرہ بہت نکلتے ہوں تو انہیں چاہیے کہ سورہ طارق جو پارہ نمبر 30 میں ہے، اس سورت کو باوضو صاف کاغذ پر لکھ کر دیوار پر لگا دیں۔ انشاءاللہ اس کے لگے رہنے سے کوئی موذی جانور گھر میں نظر نہیں آئے گا، اور اگر گھر میں کبھی نظر آ بھی گیا تو وہ نقصان پہنچائے بغیر چلا جائے گا۔ جی تو دوستو، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی پریس کر لیں، تاکہ آپ کے پاس ہماری آنے والی مزید معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ سبسکرائب کے ساتھ ساتھ ہماری ویڈیوز کو لائک بھی کریں اور اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹس میں ضرور کریں۔ کمنٹس میں آپ اپنے سوالات بھی ہم تک پہنچا سکتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آمین۔